आर्मी चीफ की पाकिस्तान के कारोबारी हजरात से मुलाकात और उनसे मंसूब ये बात कि पाकिस्तान की कोई सियासी जमात पाकिस्तान से मुखलिस नहीं है, और उनका ये भी हमने सुना कि उन्होंने कहा कि ये चंद सियासतदान और नाम लेके सुना है कि कहा कि जो पहले मोटरसाइकिल थे जिनके पास आज वो कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं और इसके बारे में अब कुछ करना पड़ेगा। ये भी हमने उनके बारे में सुना कि वो बड़े परेशान नज़र आते हैं पाकिस्तान की मईशत के बारे में। और ये सब कुछ एक ऐसे वक्त में हमारे सामने आ रहा है जब पाकिस्तान में के फौरी सियासी मुस्तकबिल, इमीडिएट पॉलिटिकल फ्यूचर जो है उसके बारे में कोई भी चीज़ यकीनी नहीं है। आप इंतखाबात की तारीख की ही मिसाल ले लीजिए। एक दफ़ा फिर हमारे निगरान वज़ीर ने कहा कि उन्होंने अपनी बेबसी एक तरह से ज़ाहिर की कि वो कोई भी हतमी तारीख के बारे में अभी कुछ नहीं कह सकते, इंतखाबात की हतमी तारीख के बारे में। तो जो भी जहाँ पर जैसे भी हो रहा है वो इस गैर यकीनी सूरत हाल के अंदर इजाफा ही कर रहा है। मैं अपने साथी मुज़म्मिल साहब से ये पूछना चाहूँगा कि मुज़म्मिल साहब, ये निगरान वज़ीर आज़म की, अब मुझे उस तकनीकी बारीकियों में ना डालिएगा कि जी ये इलेक्शन कमीशन का काम है, ये वज़ीर आज़म का या निगरान हुकूमत का काम नहीं है, लेकिन ये जो हम बेबसी देखते हैं हमारे निगरान वज़ीर आज़म की इलेक्शन की तारीख के बारे में, ये ऐसी बेबसी है जैसी कि हमें नज़र आती है जब वो चौधरी परवेज़ इलाही के बारे में जो अदालती अहकामात हैं उनको मानना उनके बस की बात नहीं नज़र आ रही। तो ये भी उसी तरह की बेबसी है या क्या वजह है कि अभी तक ये तारीख, एक सिंपल सा मामला तारीख का जो है वो नहीं हल हो रहा? देखिए आमिर साहब, आप मुझे जितना मर्जी वर्गलाएं, लेकिन मैं आइन और कानून से बाहर जाने के लिए तैयार नहीं हूँ। अब मैं आपकी बातों में आकर पाकिस्तान के आइन और कानून को तोड़ने की कोई ऐसी आपकी साजिश कामयाब नहीं होने दूंगा। लिहाजा मैं बिल्कुल आइन और वो क्या कहते हैं 73 के आइन के तनाजुर में और जो मुजवज़ा नई तरमीम कानून में की गई हैं उनके तनाजुर में निगरान वज़ीर आज़म के पास मुल्क में आम इंतखाबात की तारीख देने का कोई इख्तियार नहीं है। जिनके पास है मुज़म्मिल भाई वो भी तो नहीं दे रहे ना। गैर आइनी नहीं वो छोड़ें, आपने सवाल, अगर वो तारीख देंगे तो वो एक गैर आइनी काम होगा, गैर कानूनी काम होगा। इस पर उनकी गिरफ्त हो सकती है, उन पर आइन से तजावुज़ करने की FIR दर्ज हो सकती है कि ये काम, इस काम का उनको आइन के तहत हक़ नहीं था तो उन्होंने क्यों किया। वो तारीख नहीं दे सकते हैं, अगर उनको दी तो वो आइन से तजावुज़ होगा और एक मारवाए आइन काम होगा। और अगर आप चाहते हैं कि बेचारों को आए 10-15 दिन हुए हैं और आप उनसे को मारवाए आइन काम कराना चाहते हैं, मैं नहीं कराना चाहता। और इसलिए मैं समझता हूँ कि मुल्क में आम इंतखाबात की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम है। कुछ इबहाम है कि सदर ममलिकत भी ये तारीख दे सकते हैं। उन्होंने पिछले दिनों निगरान वज़ीर कानून से इस हवाले से मुलाकात भी की है। फिर हमने कुछ सुना है कि कोई बहुत ही दो बड़े जिम्मेदार लोग उनसे वो भी मिले हैं और उसमें भी सुना है आम इंतखाबात की तारीख पर भी बात हुई है। और अब ये इख्तियार अगर कोई थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर सकता है, जिस पर सवाल है कि कर सकता है या नहीं, तो सदर मुमलिकत है या चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। बेचारे निगरान वज़ीर आज़म को आप बेचारे ऐसी पंचिंग बैग बना लेते हैं कि जी वो क्यों नहीं दे रहा, भी क्यों दे, वो गैर आइनी काम क्यों करें इस मुल्क में। तो अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने कहा है कि 30 नवंबर तक नहीं उन्होंने कहा 30 नवंबर तक हल्का बंदियां हो रही हैं, हल्का बंदियों का अमल शुरू हो गया। 30 नवंबर तक हल्का बंदियां हो रही हैं। इलेक्शन का शेड्यूल मिनिमम 54 दिन का होता है, नहीं तो 74 दिन का भी हो सकता है। अब जो वो डेट आएगी वो हल्का बंदियां ख़त्म होने के बाद आएगी ना, या आप चाहते हैं कि हल्का बंदियों के दरमियान ही वो इलेक्शन का शेड्यूल दे दें? क्या लोग कागजात जमा कराने का शेड्यूल दे दें? हल्के ही नहीं बने हुए, हल्के बने नहीं हुए, हल्का बंदियां प्रोसेस में हैं, आप कह रहे हैं इलेक्शन का शेड्यूल दे दें, लोग कहाँ जाके कागज जमा कराएं? अगर आपने इसको क्या पता उसका क्या हल्का है ना मुज़म्मिल, अगर कोई प्रोग्राम अनाउंस करना होता है नहीं, आप कानून और आइन के दायरे में बात करें कि वो प्रोग्राम तो आप अनाउंस पूरा कर सकते हैं, वो प्रोग्राम आप अनाउंस पूरा कर सकते हैं। मुझे इस वक्त अंबर की बात याद कैसे अनाउंस कर सकते हैं? उन्होंने शुरू में ही कहा था अंबर ने कि मुझे ये मामला जो है ये अदालतों में जाता नजर आ रहा है। अंबर, अब भी ऐसा ही लग रहा है? तो नहीं, अदालतें क्या कहेंगी अंबर के हल्का बंदियों के दरमियान ही शेड्यूल दे दिया जाए?
نہیں آپ عدالتوں کی بات چھوڑ بھی دیں. اس وقت میں کہوں گی کہ الیکشن کمیشن نے بھی کچھ لچک کا مظاہرہ تو کیا ہے نا. ان کا بھی کہنا آپ کو یاد ہوگا کہ ایک تاریخ آئی تھی دسمبر کی کہ حلقہ بندیوں کا جو عمل ہے وہ دسمبر میں مکمل ہوگا, اور وہ میرے خیال میں کہ فرسٹ 10 days آف دسمبر کی بات ہو رہی تھی اس وقت. اور پھر آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ پھر اپنے اعتراضات اور جو شکایتیں ہیں وہ درج ہوتی ہیں اور ان کی کریکشنز ہوتی ہیں, اس میں بھی کچھ دن لگ جاتے ہیں. لیکن یہ اب نومبر میں کے مکمل ہونے کی جو تاریخ دی جا رہی ہے اس کا یہی مطلب ہے. اور اس وقت آپ کو پتہ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مشاورت کی, حالانکہ صدر بھی چاہ رہے تھے کہ ان کے پاس آئیں لیکن وہ نہیں گئے. لیکن خیر اس کو ہم فی الحال چھوڑ دیتے ہیں. لیکن اس وقت میرے خیال میں کہ یہ اتنی تو خوش آئین بات ہے نا کہ الیکشن کمیشن نے بھی اپنا تھوڑا سا پیچھے کیا ہے اور وہ لچک دکھانے کی کوشش کریں. اس وقت الیکشن کمیشن کا قصور نہیں ہے. مزمل ہماری لڑائی تو ہو جاتی ہے بہت ساری باتوں میں, لیکن دیکھیے الیکشن کمیشن نے وہی کرنا ہے جو ان کو آئین قانون اور جو اسمبلی جو CCI ان سب کے مطابق ہی چلنا ہے. اور ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس وقت ٹھیک ہے کچھ وکلا ہیں ان میں آپ کو ڈیوائڈ بھی نظر آ رہا ہے, کیا صدر تاریخ دیں گے یا نہیں یا الیکشن کمیشن دے گا. میرے خیال میں کہ اس سے بھی چھوڑ دیں. اتنا یہ بھی میں اتفاق کرتی ہوں کہ تاریخ نگراں وزیر اعظم نے تو نہیں دینی. یہ ہو سکتا ہے, یہ میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ کیونکہ اتنی غیر یقینی ہے الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے, وہ بھی اگر کوئی حتمی تاریخ نہیں دے سکتے اس لیے کیونکہ الیکشن کمیشن حتمی تاریخ نہیں دے رہا. تو سورس اس وقت الیکشن کمیشن ہی ہے اس غیر یقینی کی رائٹ امبر. لیکن ایک بنیادی طور پر ٹھیک ہے امبر. لیکن دیکھیں ایک چیز اور مزمل صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ بھی تو اپنا پروگرام بناتے ہوں گے نا کہ میں اگلے 2 مہینے لاہور ہوں گا, اس کے بعد میرا 4 ہفتے کا کام اسلام آباد ہے, اس کے بعد میرا 3 مہینے کا کام جو ہے وہ کراچی میں ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ بیرون ملک چلا جاؤں گا. شیڈیول ہر کسی کا ہوتا ہے نا, تو وہ شیڈیول اناؤنس کرنے کے اندر کیا پرابلم ہے جی؟ ابھی تک آپ صرف اس بات پہ کیوں رکے ہوئے ہیں کہ حلقہ بندیاں نومبر کے, ہاں, اور یہ شارٹ کامنٹ پلیز کیجیے گا کہ صرف حلقہ بندیاں اس وقت تک مکمل ہوں گے اور آگے کی بات ہم حلقہ بندیاں مکمل ہو جائیں گے تو پھر کریں گے. ارے شیڈیول بتانے میں کیا حرج ہے کہ اس وقت حلقہ بندیاں مکمل ہوں گی, اس کے بعد یہ ہوگا, اس کے بعد اعتراضات ہوں گے یا جو بھی ان کا پروسیس ہے, اور اس تاریخ تک ہم الیکشن کرا دیں گے. یہ کیوں نہیں ہوتا نظر آ رہا منون بھائی؟ تھوڑا سا وقت ہے ہمارے پاس. لیکن جو جہاں تک مجھے سمجھ ہے حلقہ بندیوں کے درمیان شیڈیول نہیں آ سکتا. شیڈیول حلقہ بندیوں کے بعد آئے گا. آپ حلقہ بندیوں کے دوران انتخابی شیڈیول کا اعلان نہیں کر سکتے. اس وقت آئین کی 2 شقیں آپس میں متصادم ہیں. ایک شق میں یہ لکھا ہوا ہے 51 میں کہ جو الیکشنز ہیں وہ آخری مردم شماری جو نوٹیفائیڈ ہوگی اس کے مطابق ہوں گے. ایک شق میں لکھا ہوا ہے 90 روز میں ہوں گے. اب آپ نے اگر آخری مردم شماری کے مطابق کرانے ہیں پھر اس شق کو ماننا ہے تو پھر حلقہ بندیاں کرا لیں, 90 دن میں کرانا ہے تو حلقہ بندیاں چھوڑ دیں. تو یہ 2 شقیں آپس میں متصادم ہیں, اور یہ کون سی شق معتبر ہے اور کون سی غیر معتبر ہے یہ ایک الگ بحث ہے کہ مردم شماری والی کو فورگو کر دیں یا 90 دن والی کو فورگو کر دیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسی کی وجہ سے میں ممانعت نہیں ہونی چاہیے. اگر آئین اور قانون نہیں روکتا, اگر کہیں یہ لکھا نہیں ہوا قانون میں اور آئین میں کہ آپ حلقہ بندیوں کے دوران شیڈیول نہیں دے سکتے. اچھا لیکن دیکھیں میں اسی لیے کہتی ہوں نا کہ معاملہ پھر عدالت کے پاس ہی جائے گا نا. اگر 2 شقیں متصادم ہیں کس نے تو فیصلہ کرنا ہے نا کہ کون سی زیادہ اہم ہے, کس پر عمل درآمد کیا جائے. ایگزیکٹلی فیصلہ ہو سکتا ہے اس